दोस्तों और बहनों और भाइयों, सभी को मोहम्मद खुर्शीद खां का प्यार भरा आदाब पेश है, कबूल फरमाएं। मैं आज आपके लिए एक और वीडियो लेकर आया हूँ जिसका उन्वान है मुहावरे। तो कुछ मैंने ख़ास मुहावरे आपके लिए चुने हैं और ये आपके इम्तहान में आने की उम्मीद रखते हैं। और मैं उन दोस्तों से भी कहता हूँ, उन तालिब इल्मों से भी दरख्वास्त करता हूँ जो इंटर और हाई स्कूल में हैं, वो भी इस वीडियो को देखने की कोशिश करें। उनके लिए भी ये मुहावरे बेहद मुफीद और कारआमद साबित होंगे। तो आइए मैं सबसे पहले एक मुहावरा पढ़ता हूँ कि नाक में दम करना, इसके क्या मायने हैं इसके बहुत परेशान करना। हमने इसका इस्तेमाल किया है, शाहिद ने बेवजह मेरी नाक में दम कर दिया है, यानी मुझे नाक में दम कर दिया है, ये इसका इस्तेमाल होगा। दूसरा सवाल है आसमान पर उड़ना, मायने इसके होंगे अकड़ कर चलना। जो लोग अकड़ कर चलते हैं और गरीबों की तरफ नज़र नहीं देखते, अपने से गिरा हुआ समझते हैं, आसमान पर उड़ना चाहते हैं, तो खुदा ताला उनको हिदायत देता है। तो खुदा से हमेशा डरो, आसमान पर उड़ना अच्छी बात नहीं। आँख का तारा होना, यानी बहुत प्यारा होना, नाज़िर सबकी आँख का तारा है। बेड़ा पार होना, इसका क्या मायने है? जवाब है काम पूरा होना या काम पूरा हो जाना। जो लोग सब्र से काम लेते हैं, अल्लाह इनका बेड़ा पार करता है, ये इसका इस्तेमाल होता है। तो इस तरह से आप इस्तेमाल कीजिएगा। मैंने कुछ सवालात छोड़ दिए हैं ताकि आप भी इनके इस्तेमाल को अपने अल्फाज में लिखने की कोशिश कीजिए। अगला है दाल ना गलना, इसका मतलब है काम ना बनना। मेरे सामने राशिद की दाल नहीं गलती, यानी कि मैं जब उसके सामने आता हूँ तो वो खामोश हो जाता है और कुछ कह नहीं पाता है, ये इसका मतलब है। टेढ़ी खीर होना, इसके मायने मुश्किल काम होना। मैं ये काम नहीं कर पाऊँगा क्योंकि ये बहुत टेढ़ी खीर है। बेतरकीब उड़ाना, यानी झूठ बोलना, बिला वजह का झूठ बोलना, कोई बात नहीं, कुछ नहीं, और अपने आप से किसी बात को बताना, झूठ बोलना, ये इसका मतलब है। इसके इस्तेमाल हम किस तरह करेंगे? नसीम बेपर की बातें बहुत करता है, ये इसका छोटा सा इस्तेमाल है। आप इसकी जगह नसीम की जगह कोई और भी नाम भी इसमें फ़िट कर सकते हैं। 8वां सवाल है पैर उखड़ना, यानी हिम्मत टूट जाना। जब आदमी देखता है कि अब मेरा कोई काम नहीं हुआ, इंसान देखता है मेरा कोई काम नहीं हुआ, तो और लोग झूठ का सहारा भी देते हैं और सच का सहारा नहीं देते, सच वालों के साथ नहीं होते, तो वो आदमी घबरा जाता है और हिम्मत उसकी टूटने लगती है। तो इसका मतलब है हिम्मत टूटना। तो इसका जवाब है कोरिया के आगे अमेरिका के पैर उखड़ गए। ये चल भी रहा है सिलसिला और आप टीवी पर इसको देखते भी हैं कि अमेरिका सबसे ताकतवर मुल्क है, लेकिन कोरिया के आगे उसने अपने घुटने टेक दिए हैं। 9वां सवाल है दांत तले उंगली दबाना, यानी ताज्जुब करना कि भाई ये तो बड़े गज़ब की बात हो गई, ये तो मैंने कभी सुनी भी नहीं। तो दांत तले उंगली दबाना, इसका इस्तेमाल हम किस तरह करेंगे? फ़तेहपुर सीकरी का बुलंद दरवाज़ा देखकर मैंने दांत तले उंगली दबा ली। आपने शायद किसी ने नहीं देखा होगा और बहुत से दोस्तों और बहनों ने फ़तेहपुर सीकरी देखी होगी। उसका बुलंद दरवाज़ा वाकई बुलंद दरवाज़ा है। अगर उसको दरवाज़े को देखा जाता है तो ये कहावत है कि सर पे अगर टोपी है तो वो गिर जाती है। मैं समझता हूँ कि इतना ही ऊंचा होगा जो सर की टोपी हाथ से रोकनी पड़ती है। तो ये है बुलंद दरवाज़ा। दिल फट जाना, यानी नफ़रत हो जाना। किसी शख्स से आप मोहब्बत ज़्यादा करते हैं, चाहे वो भाई हो चाहे दोस्त हो, और अपने भाइयों से ज़्यादा आप उसको अपना भरोसा दिलाते हैं, यकीन दिलाते हैं, लेकिन उसके बरक्स
اس کا جو مطلب ہے، جو اس کا کیا معنی نکلتے ہیں، وہ نفرت ہو جاتا ہے کہ دل پھٹ جانا، نفرت ہو جانا، تمہاری باتوں سے میرا دل اکھڑ گیا ہے، یہ اس کا مطلب ہے۔ اب آئیے 9 2 11 ہو جانا یعنی بھاگ جانا، چلے جانا، 9 2 11 ہو جانا، بھاگ جانا، اس کا استعمال آپ کریں گے۔ ہم نے جگہ چھوڑ دیے۔ اگلا سوال ہے آنکھ چرانا، اس کے معنی شرمانا، ٹھیک ہے، یہ بھی آپ بنائیں گے۔ پاش پاش ہونا، ٹکڑے ٹکڑے ہونا، ٹھیک ہے، یعنی شرمندہ ہو جانا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جانا، پاش پاش ہو جانا۔ باغ باغ ہونا، خوش ہو جانا کہ میں فلاں جگہ گیا تھا، اس چیز کو دیکھ کر باغ باغ ہو گیا، بہت اچھی لگی، یہ اس کا استعمال ہوگا۔ پانی پانی ہونا، شرمندہ ہونا، ٹھیک ہے، کہ اس کا آسان جملہ آپ بنا سکتے ہیں۔ باچھیں کھل جانا، بہت خوش ہو جانا، اس کا یہ معنی ہے۔ اگلا محاورہ ہے تارے گننا، یعنی بے چین ہونا، جب انسان کو نیند نہیں آتی اور چھت پر گرمیوں میں لیٹا ہوا ہے اور پریشان ہے اور کوئی ٹینشن ہے تو تارے اپنے گنتا رہتا ہے۔ تارے گننا، بے چین ہونا، وہ بے چین ہے جس کی وجہ سے اس کو نیند نہیں آ رہی، کوئی فکر ہے، کوئی ٹینشن ہے، تو یہ ہے محاورہ اور اس کے یہ معنی۔ اگلا ہے سبز باغ دکھانا، یعنی دھوکہ دینا۔ سبز باغ دکھانا یعنی دھوکہ دینا۔ کوئی بھی شخص، ارے بھائی یہ ہاں میں یہ کام کر رہا ہوں اور تم بھی کیا نام ہے میرے ساتھ ساجھے دار ہو جا اور اتنا پیسہ تم بھی لگا دو، اور سبز باغ دکھا کر اس کو پیسہ لگوا لیتا اور اس کے بعد میں اس کاروبار کو فیل دکھا دیتا ہے کہ یہ کیا نام ہے فیل ہو گیا، ختم ہو گیا اور پیسہ جو ہمارا ڈوب گیا، تو یہ دھوکہ دینا۔ اور بھی اس کے جملے بن سکتے ہیں، آپ سمجھدار ہیں خود ہی، اور میں تو ایک آپ سمجھ لیجئے کہ میں آپ کے آگے کچھ نہیں ہوں۔ آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بڑی طاقت دی ہے، بڑا ذہن دیا ہے، بڑی قوت دی ہے، تو آپ خود بنائیے اس کو۔ اگلا ہے پاپڑ بیلنا، یعنی سخت محنت کرنا۔ پاپڑ بیلنا، سخت محنت کرنا، کہ جیل کے اندر ملزم سے بڑے پاپڑ بیلنا پڑتے ہیں، کیونکہ بڑی محنت کرنی پڑتی ہے، بہت کام لیتے ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی ہوٹل میں بچہ بیرا گیری پر کام کرتا ہے تو وہ دن اور رات ہر وقت دوسروں کی خدمت کرتا رہتا ہے اور اس کے لیے سخت محنت ہوتی ہے۔ یہ اس طریقے سے آپ اس کے جملے بنا سکتے ہیں۔ بغلیں جھانکنا، شرمندہ ہو جانا، یعنی کہ آپ نے اگر کسی سے کوئی بات کہہ دی اور دوسرے کی خاطر آپ نے بات کہی اور وہ بات کھل جاتی ہے تو ہم شرمندہ ہو جاتے ہیں۔ ہم میں سے کوئی بھی یہ بات ہو سکتی ہے، تو اس طرح کا یہ محاورہ ہے، اس کا بھی آپ استعمال کریں۔ پیٹھ دکھانا، بھاگ جانا، پیٹھ دکھانا، بھاگ جانا، سچا دوست وہی ہے جو پیٹھ دکھا کر نہ جائے، یہ اس کا جملہ بن سکتا ہے۔ چونکہ آج کل کے زمانے میں سچے دوست بہت کم ملتے ہیں، سچی سہیلیاں بہت کم ملتی ہیں، ہر وقت انسان مطلب سے ملتا ہے اور وہی سچا انسان ہے جو کبھی پیٹھ نہ دکھائے۔ 23واں سوال اور آخری سوال اس ویڈیو کا، پگڑی اچھالنا۔ پگڑی اچھالنے کا مطلب بہت زیادہ ذلیل کرنا۔ اس کا بھی آپ ایک جملہ بنا لیجئے گا، ٹھیک ہے، اور اس کے ساتھ ہی اپنے دوست محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے، چونکہ میرے گلے میں خراش ہو گئی ہے اور ابھی میں نے دوا لی ہے، آپ کے امتحان قریب ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ آپ اچھی سے اچھی تیاری کر لیں گے۔ آج ویڈیو نہیں پڑے گی تو آپ کا دل دکھے گا کہ سر نے برابر 2-3 ویڈیو حسب معمول ڈالتے رہے لیکن آج انہوں نے ویڈیو نہیں ڈالی، تو میں نے یہ ویڈیو تیار کی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو یہ پسند آئے گی۔ اپنے تاثرات سے مجھے ضرور مطلع فرمائیں۔ اس کے ساتھ ہی محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔